अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना करना ही पड़ता है। और जब इंसान मुश्किलात में घिर जाता है तो फिर उसको समझ में नहीं आता कि अब क्या करना चाहिए, अब कौन सा वजीफ़ा किया जाए और किस तरीके से क्या किया जाए, क्या करे कि जिससे हमारी मदद हो सके या किसी से सिफारिश कराए। तो जब इंसान किसी परेशानी और मुसीबत में होता है मेरे भाइयों मेरी बहनों, या किसी आजमाइश में घिर जाता है और उसको ऐसा महसूस होता है कि अब उसकी कोई मदद करने वाला नहीं है, तो ऐसे में मेरे भाइयों मेरी बहनों, हम में से हर इंसान को ये चाहिए कि हम अपने रब को दिल के साथ पुकारे। तो फिर वो रब्बुल आलमीन अपने बंदे की ज़रूर सुनता है और अपने बंदे की गैबी मदद करता है, कोई भी वसीला पैदा कर देता है। याद रहे कि अल्लाह ताला इंसान की मदद ज़रूर करता है। हमें बस इतना चाहिए कि हम अपने दिल को अल्लाह के साथ पुकार कर देखें। तो हमारे भाइयों हमारी बहनों, आज की इस वीडियो में आपको एक कुरानी आयत का वजीफ़ा बताने वाला हूँ। ये अगर आप यकीन के साथ पढ़ते हैं तो मैं आपको गारंटी देता हूँ आपकी गैबी मदद होगी। ये गैबी मदद कैसे होती है, इस हवाले से आपको एक वाक़या सुनाना चाहूँगा। ये वाक़या हमारे चैनल के एक सब्सक्राइबर भाई है, उन्होंने ही बताया है। उन्होंने हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके अपनी कारगुजारी सुनाई है। ये कौन सी आयत है और इसका वजीफ़ा कैसे करना है, ये आपको आज हम बताएंगे। आपने इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि आप इस वजीफ़े से फ़ायदा हासिल करें और आपको बात मुकम्मल समझ में आ जाए। अल्लाह ताला इस वजीफ़े के ज़रिए कैसे इंसान की मदद फरमाता है, इस हवाले से आप ये वाक़या सुनिए, आप ये कारगुजारी सुन लीजिए। इसके बाद इंशाअल्लाह आपको वजीफ़े का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगा। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा सऊदी अरब के शहर जद्दा में गुजारा है। ये अपना वाक़या यूँ बयान करते हैं, कहते हैं कि जद्दा में वो कंप्यूटर का काम करते थे और कंप्यूटर का कोई ऐसा काम ना था जो वो ना जानते थे। हार्डवेयर से लेकर सॉफ्टवेयर तक तमाम जो काम है वो कंप्यूटर का करता था। और वो जद्दा में एक दुकान चला रहा था। उनका कफील उस शॉप का मालिक था, लेकिन उस दुकान का मुकम्मल काम मैंने खुद संभाला हुआ था और मेरे काम की वजह से दुकान अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे चलती थी कि मेरा कफील भी खुश था और मैं भी खुश था। लेकिन वहाँ एक और दुकान भी थी जिस पर सऊदी खुद बैठता था और उसने मुलाजिम भी रखे हुए थे, लेकिन उसका दुकान नहीं चलता था। ज्यादा ग्राहक हमारे दुकान आते थे, जिसकी वजह से उस सऊदी को बहुत तकलीफ थी। मामला असर तक पहुंच गया और उस शख्स ने अपने असर और रसूख इस्तेमाल किए और उसने हमारी दुकान को बंद करवाने के चक्कर में खेलने लगा। तो सऊदी था और उसके ताल्लुकात थे, तो उसने इत्तलाआत की मिनिस्ट्री में कहकर मुझे फंसाने का प्लान भी बनाया। अब यूँ हुआ कि अब एक दिन मेरी दुकान पर 3 अरबी आए और मुझसे सॉफ्टवेयर वगैरह का पूछने लगे। फिर मैंने उनको बताया और उसने लाइसेंस के बगैर मुझसे कुछ प्रोग्राम्स मांगे। मैंने इसमें इनकार किया, लेकिन उन्होंने मजबूरी बताई और मदद मांगी। तो मैंने फिर उनको 2 प्रोग्राम लाइसेंस कर दिए, USB में डाल दिए उनके लिए। फिर उन्होंने फ़ौरन से मुझे कहा कि तुम बगैर लाइसेंस के प्रोग्राम देते हो, तुम्हारे ऊपर केस होगा। अब मैंने उनको कहा कि मैंने अभी फ़रोख्त तो नहीं किया, आपकी मदद की है। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, ये सब तुम्हें जाल में फंसाने के लिए ही था। और उन्होंने बताया कि उनका ताल्लुक सऊदी एजेंसी से है। एक पर्चा उन्होंने निकाला और उसमें उन्होंने मुझ पर पर्चा कर दिया, वो भाई बता रहे थे, और बताया कि कल तुम मिनिस्ट्री आ जाना और अपने कफील को भी कहना कि वो भी पेश हो। मैंने उनसे पूछा कि ये सब का जुर्माना इनका कितना होगा। उन्होंने बताई कि जो रकम उन्होंने बताई कि जो पाकिस्तान के रकम बनती है वो तकरीबन 30 लाख रुपए बनती है सऊदी में। भाई बताते हैं कि वो बहुत परेशान हुए कि आखिर ये हो क्या गया, और दिल ही दिल में उन्होंने अल्लाह से इल्तिजा की कि ए मेरे रब, मैंने तो कुछ गलत भी नहीं किया, तो ये सब क्या है। फिर मैंने अपने वालिदा को फ़ोन लगाया और उनसे बात की और उनसे दुआ की दरख्वास्त की। तो मेरी वालिदा ने मुझसे कहा कि तुम बस इसी आयत का विर्द शुरू कर दो जो कि तुम अक्सर पढ़ा करते हो। मैंने उस आयत का विर्द शुरू कर दिया जो कि सूरह अल इमरान की आयत नंबर 173 का आखिरी हिस्सा है। आयत आपको इस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी और दूसरी जानिब उसकी वालिदा ने मसल्ला बिछाकर सूरत यासीन पढ़कर दुआएं मांगना शुरू कर दी। और परेशानी बहुत बड़ी थी। आसपास जितने भी लोगों से इसके ताल्लुकात थे बात करके देख ली थी। उन्होंने बताया कि मामला वजारत का है, अब कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन मुझे अपने अल्लाह पर यकीन था कि वो मेरी गैबी मदद ज़रूर करेगा।
شام کے وقت جب میں اپنے دوستوں کے پاس پریشان بیٹھا تھا تو اچانک میرے ذہن میں ایک عربی شخص کا خیال آیا جس کو میں نے اس کے گھر میں انٹرنیٹ کی سیٹنگ کر کے دی تھی۔ اس نے بتایا تھا کہ وہ 25 سال اطلاعات کی منسٹری میں رہا ہے۔ تو جیسے ہی اس بندے کا خیال میرے دماغ میں آنے لگا تو میں نے فوری اپنا فون نکالا اور یہ میری خوش نصیبی تھی کہ اس بندے کا جو فون ہے نمبر ہے وہ میرے ساتھ تھا۔ میں نے اس بندے کو رابطہ کیا، میں نے فوراً اس کو کال لگائی اور سارا معاملہ اس کو کہہ ڈالا۔ عبدالوہاب اس کا نام تھا۔ اس نے مجھے پہچان لیا اور بڑے پیار سے بات کی اور کہا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں، تم صبح جا کر فلاں بندے کو مل لینا اور میرا نام بتا دینا کہ مجھے انہوں نے بھیجا ہے۔ صبح جب میں منسٹری کے دفتر پہنچا تو اس شخص سے ملاقات کی اور پورا معاملہ بیان کر دیا۔ جب اس شخص نے عبدالوہاب صاحب کا نام سنا تو بڑی عزت دی اور اس کے علاوہ اس نے مجھے سیدھا وزیر کے دفتر بھیج دیا، جہاں پر کسی پاکستانی کے جانے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے مجھے وہاں بھیج دیا۔ میں وزیر کے دفتر میں گیا اور معاملہ بتا دیا، ساتھ میں عبدالوہاب صاحب کا بھی حوالہ دے دیا۔ وزیر نے عبدالوہاب کا نام سنتے ہی کاغذ پر کچھ لکھا اور مجھے نیچے بھیج دیا۔ وہاں لوگ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے کہ ایک پاکستانی یہاں کیسے آ گیا۔ البتہ جب میں نیچے پہنچا تو اس شخص نے مجھے بتایا کہ وزیر صاحب نے تمہارا جرمانہ معاف کر دیا ہے اور لکھا ہے کہ تمہارا سامان واپس کیا جائے، میرے ساتھ اور اپنا سامان لے جاؤ۔ تو میں نے دل ہی دل میں اپنے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے میری غیبی مدد کی اور میرا ایسا معاملہ، میری ایسی پریشانی حل کر دی جس کے حل کی امید بھی نہ تھی۔ یہ حقیقت میں اللہ کی غیبی مدد تھی، ورنہ جس شخص کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہ تھا، صرف 5 سے 10 منٹ اس کے گھر میں میری اس سے ایک دن ملاقات ہوئی تھی اور اس بندے کو اللہ نے اپنے فضل اور کرم سے وسیلہ بنا کر میری مدد کے لیے اس کو منتخب کر دیا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یاد رکھیں کہ جب بھی بندے کو اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ اور یقین ہوتا ہے کہ اللہ اس کی مدد ضرور کرے گا تو اس بندے کی مدد ضرور ہوتی ہے۔ لیکن مجھے یہاں پر افسوس ہے کہ ہمارا یقین کمزور ہے۔ عمل کا طریقہ بے حد آسان ہے۔ آپ نے بس روزانہ 70 مرتبہ اول اور آخر درود پاک کے ساتھ حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، اور جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آئے، آپ کسی مشکل میں پڑ جائے تو ایسے میں آپ اس آیت کا ورد شروع کر دیں۔ اللہ کے فضل اور کرم سے انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، جیسی بھی مشکل ہوگی وہ حل ہوگی، انشاءاللہ آپ کو ہر مصیبت سے خلاصی مل جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، معاملہ سارا یقین کے اوپر ہے۔ جتنا بندے کو اپنے اللہ پر یقین ہوتا ہے اس کے بقدر انسان کو وظائف کا فائدہ ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی کوئی وظیفہ کریں تو پورے یقین کے ساتھ کریں، اور جتنا یقین کے ساتھ ہم وظیفہ کریں گے اتنا ہی جلدی ہمیں نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ آج کا وظیفہ تھا۔ آپ نے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے خوب شیئر کرنا ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام شامل کیا جائے تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے ہمیں اپنا نام بتانا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ہماری ویڈیو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود جو بیل آئیکن ہے فوری پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت ملتی رہے۔